बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, बतौर इंसान और मुसलमान आपका इस बात पर पूरा यकीन होगा कि एक दिन हमें इस दुनिया से चले जाना है। कोई 50 साल का होकर मर जाएगा तो कोई 100 साल का होकर मर जाएगा, या जिसे जब अल्लाह का बुलावा आ जाए तो वो ये दुनिया छोड़कर चला जाएगा। लेकिन बतौर मुसलमान हमारी ये ख्वाहिश भी होती है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां कर सकें, और ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां हम उसी सूरत में कर सकते हैं जब अल्लाह ताला हमें ज़्यादा उम्र अता फरमाए। हम ज्यादा अरसा जिंदा रहेंगे तो ज्यादा नेकियां कर सकेंगे। दोस्तों, यहाँ पर जहन में ये सवाल आता है कि आखिर हम में से भी बहुत से लोग ऐसे हैं जो जल्दी मर जाते हैं, और कुछ लोग ज्यादा अरसा जीते हैं। जो लोग जल्दी मर जाते हैं ये तो उनके साथ नाइंसाफी है कि उन्हें कम वक्त मिला, और कम वक्त मिलने के बायस उन्होंने कम नेकियां की हैं। दोस्तों, ऐसे बहुत से सवालात यकीनन आपके जहन में भी आते होंगे, और ऐसा ही सवाल एक भारतीय शहरी ने डॉक्टर जाकिर नाइक के सामने रख दिया था। डॉक्टर जाकिर नाइक को व्हाट्सएप के जरिए ये सवाल मौसूल हुआ, और डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस अहम सवाल का क्या जवाब दिया था। टीम हम कदम अंग्रेजी जबान में होने वाली इस गुफ्तगू का उर्दू तर्जुमा आज की वीडियो में आपको बताने जा रही है। दोस्तों, आपसे इल्तमास है कि इस वीडियो को आखिर तक देखिए, तभी आप मुकम्मल तौर पर डॉक्टर जाकिर नाइक साहब का बयान समझ पाएंगे। और इसके अलावा वीडियो के आखिर में टीम हम कदम की जानिब से आपसे आपका पसंदीदा एक अहम सवाल भी पूछा जाता है, जिसका जवाब आप कॉमेंट की सूरत में हम तक पहुंचाते हैं। आइए बढ़ते हैं आज की वीडियो की जानिब। Is my brother Naushad from India. Allah created human beings. Some human beings He gave long life and some short. A long living Muslim can perform more good deeds than the short living Muslim. What if a Muslim wants to perform more good deeds but he dies very soon? Isn't it injustice? भारत से नौशाद नामी शहरी ने डॉक्टर जाकिर नाइक से सवाल किया था कि अल्लाह ताला कुछ लोगों को ज्यादा उम्र देता है और कुछ लोग जल्दी मर जाते हैं। जो लोग जल्दी मर जाते हैं उनके साथ तो नाइंसाफी है कि उन्हें नेकियां करने का मौका ही नहीं मिला। डॉक्टर जाकिर नाइक के सामने जब ये सवाल रखा गया तो वो मुस्कुरा रहे थे। इस मौके पर दोस्तों यकीनन आपके जहन में भी ये सवाल आता होगा कि ऐसे तो नाइंसाफी हो रही है, लिहाजा डॉक्टर जाकिर नाइक के लिए इस सवाल का जवाब देना एक चैलेंज था। आज की वीडियो में अब आप देखेंगे कि डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस मुश्किल सवाल का किस खूबसूरती से जवाब दिया। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि हमारे भाई नौशाद ने भारत से बहुत अच्छा सवाल किया है, मगर यहाँ पर नौशाद भाई को मालूम नहीं है कि कभी कभार मैं सवाल का जवाब देते हुए एक सवाल खुद भी कर लेता हूँ। और मैं नौशाद साहब से पूछना चाहता हूँ कि अगर आपके सवाल को उल्टा कर लिया जाए और मैं पूछूं कि जो आदमी ज्यादा अरसा जिंदा रहेगा तो वो ज्यादा गुनाह भी तो कर सकता है, और जो कम अरसा जिंदा रहेगा वो कम गुनाह भी करेगा। What brother Naushad fails to realize that I can ask a counter question also. That the more longer you live, the more evil deeds you can do. It's disadvantageous to live for a longer time, because if you live for long. डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि ज्यादा अरसा जिंदा रहना तो दोहरा खतरनाक और आपके लिए ही नुकसानदेह है। अगर आप ज्यादा अरसा जिंदा रहेंगे तो आप ज्यादा गुनाह भी तो करेंगे, और ज्यादा गुनाहों पर अल्लाह ताला जहन्नुम में डालेंगे। डॉक्टर जाकिर नाइक ने यह जुमला मुकम्मल करते हुए मुस्कुराते हुए कहा कि जिंदगी ऐसी नहीं है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने बताया कि दरअसल जिंदगी अल्लाह की जानिब से एक आजमाइश है, और आजमाइश यानी इम्तिहान, उसका दौरानिया कितना भी हो सकता है। अल्लाह ताला चाहे तो किसी इंसान को एक लम्हे में आजमा कर उसका इम्तिहान ले सकता है, और कभी चाहे तो उसे कई साल देकर उसकी आजमाइश और उसकी जिंदगी को बढ़ा सकता है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने तीसरा अहम पहलू बताते हुए कहा कि अल्लाह ताला अगर किसी इंसान को 100 साल की उम्र देता है, अगर उस शख्स ने बुरे काम करने हैं, उसे 100 साल भी मिल जाएं तो वो उसमें कम ही नेकियां करेगा, ज्यादा बुरे काम करेगा। दूसरी जानिब अगर किसी शख्स को अल्लाह ताला ने सिर्फ 50 साल की उम्र दी है, तो उसे उन 50 सालों में अगर उसकी फितरत ऐसी है कि वो मोमिन आदमी है, अल्लाह के करीब है और नेक काम करना चाहता है, तो वो उन 50 सालों में 100 साल जीने वाले आदमी से भी ज्यादा नेकियां कर सकता है। ये सब कुछ अल्लाह ताला का इख्तियार है कि वो किसको कितनी उम्र देता है, लेकिन अल्लाह ताला अपने बंदों के साथ नाइंसाफी किसी सूरत नहीं करता। डॉक्टर जाकिर नाइक ने बताया कि इस मामले के और भी कई अहम पहलू हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने यह भी कहा कि जो नेमत अल्लाह ताला जितनी ज्यादा इंसान को देगा, उसका उतना ही ज्यादा हिसाब किताब भी देना पड़ेगा। यानी अल्लाह ताला ने अगर किसी इंसान को ज्यादा तवील उम्र अता की है और वो 100 साल तक जिया है, तो अल्लाह ताला उससे पूछेंगे कि तुम्हें जिंदगी के 100 साल नेमत के तौर पर नवाजे गए, तुमने उनमें क्या अच्छे काम किए। इसी तरह से वो लोग जिनको अल्लाह ताला ने बहुत ज्यादा मालो दौलत से नवाजा है, उन्हें ज़कात देना होती है। अगर वो ज़कात नहीं देंगे तो वो गुनाह कर रहे हैं। जबकि दूसरी जानिब जो गरीब आदमी है, जिसके पास ना दौलत है, तो उसे ज़कात देने की भी कोई फिक्र नहीं है, और ना ही उससे ज़कात के मामले पर सवाल किया जाएगा।
لہٰذا اللہ تعالیٰ اگر کسی کو اپنی زیادہ نعمتوں سے نوازتا ہے تو اس سے حساب بھی زیادہ ہوتا ہے۔ اسی طرح سے ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ کیوں نہ ہمیں عمر بھی کم ہی ملے اور ہم جلد اپنے خالق حقیقی سے جا ملیں، اور اس طرح سے یہ ہوگا کہ ہم اس دنیا میں جو کہ گناہوں کی آماج گاہ بن چکی ہے یہاں پر کم عرصہ جئیں گے، اور یوں ہمارے گناہ بھی کم ہوں گے، اور اس کم عرصے میں ہم زیادہ سے زیادہ نیکیاں کر سکیں گے تاکہ ہم زیادہ نیکیاں کر کے اللہ کے قریب پہنچ جائیں اور اللہ تعالیٰ ہمیں جنت الفردوس میں مقام عطا فرمائے۔ Aspects. Allah judges every human being depending upon the quality and the ability He has given. He makes some people rich, some people poor, some people healthy, some people handicapped. The people who are poor, they don't have to give zakat. They get 100 out of 100 in zakat. The person who is rich has to give zakat, has to give more charity. So depending upon the facility, Allah. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ جہاں تک سوال کرنے والے کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ناانصافی کرتا ہے کسی کو زیادہ نعمت اور کسی کو کم نعمت دے کر، تو میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی سورہ نساء چیپٹر نمبر 4 آیت نمبر 40 میں ارشاد فرما دیا ہے۔ ترجمہ: اور اللہ تعالیٰ کسی صورت ناانصافی نہیں کرے گا۔ Allah says in the Quran, in Surah Nisa, chapter number 4, verse number 40, Allah is never unjust in the least degree. لہٰذا یہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ کوئی انسان یہ کہے کہ اللہ تعالیٰ ناانصافی کر رہے ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ لہٰذا اللہ تعالیٰ کسی صورت ناانصافی نہیں کریں گے، جس کو جتنا دیا ہے اس سے اسی کے مطابق حساب ہوگا، اور اس کی نیکیاں اور اس کی بدیاں، اچھے اور برے کام، سب کا اعمال نامہ سامنے ہوگا۔ جسے اللہ تعالیٰ نے زیادہ دولت دی ہے، جسے اچھی صحت دی ہے، جسے اچھا وقت دیا ہے، جسے خوبصورتی دی ہے، جسے اللہ نے زندگی دی ہے، جسے اللہ تعالیٰ نے جس نعمت سے نوازا ہے اس پر سوال بھی اتنا ہی ہوگا، اور جس انسان کے حصے میں اس دنیا میں رہتے ہوئے یہ سب کچھ بہت کم آیا ہے تو اس سے سوال بھی کم ہی کیا جائے گا۔ Depending upon the ability He has given you, whether wealth or poverty, whether health or sickness, whether short life or long life, based on the ability He has given you, He will judge you accordingly. Allah is Malik Yawmiddin, the master of the day of judgment. He ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اللہ تعالیٰ مالک یوم الدین ہے، یعنی روز محشر کا مالک ہے۔ اسے معلوم ہے کہ محشر میں انصاف اور حساب کیسے کرنا ہے، لہٰذا اللہ تعالیٰ سے متعلق یہ کسی صورت تصور بھی نہیں کیا جا سکتا کہ اللہ تعالیٰ ناانصافی کریں گے۔ اور اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک نے دین اسلام سے متعلق اتنی بڑی بات کہہ دی تھی کہ یہ جان کر آپ کو فخر ہوگا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ کے نظام انصاف اور روز حشر میں اللہ کی جانب سے کیے گئے فیصلے پر صرف مسلمانوں کا ہی یقین نہیں ہوگا، بلکہ وہ تمام تر کفار جو پوری عمر دین اسلام کا انکار کرتے آئے وہ بھی یہ کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے آج انصاف کیا ہے اور ہم سے بھول ہو گئی۔ Even the kafirs will be put into hellfire. They say, we agree we are wrong, but give us one more chance. And Allah will say, it's too late. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ جب کفار کو جہنم کی آگ میں ڈالا جائے گا تو اس موقع پر بھی وہ یہی کہیں گے کہ ہم غلطی پر تھے، اے اللہ ہمیں ایک موقع اور دے دے، لیکن تب تک بہت دیر ہو چکی ہوگی۔ اور اللہ تعالیٰ ایسے تمام لوگوں کو جو اس موقع پر معافیاں مانگ رہے ہوں گے اور ایک موقع کی التجا کر رہے ہوں گے، انہیں بتا دے گا کہ اس دنیا میں صرف ایک بار جانے کی اجازت ہے۔ آج تک کوئی انسان ایسا نہیں ہے جو اس دنیا میں ایک بار آیا ہو اور اس کے بعد دوبارہ لوٹ کر آئے گا، سوائے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے۔ دوستو، اللہ تعالیٰ اس موقع پر لوگوں کو یہ فرما دیں گے کہ تمہیں دنیا میں موقع دیا گیا تھا اور یہ موقع صرف ایک بار ملتا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک کا جواب مکمل ہو چکا تھا۔ دوستو، ٹیم ہم قدم آپ سے دو اہم سوال کرنا چاہتی ہے۔ پہلا سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی کی نعمت سے نوازا ہے اور اس موقع دیا ہے کہ ہم اس موقع کے دوران پورا چانس ہمیں ملا ہے کہ ہم اس دنیا میں رہتے ہوئے نیک کام کر لیں۔ دوستو، آپ کامنٹ کر کے بتائیے کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی نیک کاموں کی تیاری ہے؟ اور دوسرا اہم سوال یہ ہے کہ انسان جب دنیا سے چلا جاتا ہے، موت کا وقت آتا ہے تو انسان کو احساس ہوتا ہے، کیا کبھی آپ کو ایسا محسوس ہوا ہے کہ آپ کو موت کی تیاری کرنی چاہیے اور موت کی تیاری کرنے کے لیے آپ نے قرآن مجید کھولا ہو یا اللہ کے حضور سر بسجود ہوئے ہوں تاکہ آپ روز محشر جب اٹھائے جائیں تو آپ فخر سے کہہ سکیں کہ آپ امتی ہیں اللہ کے پیارے حبیب نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے۔ دوستو، ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ ہمارے چینل ہم قدم کو سبسکرائب کر لیجئے اور دیکھتے رہیے ہم قدم۔